वेलकम बैक। बुलेटिन के आगाज में आपको सबसे पहले बताएं कि सुप्रीम कोर्ट ने सनम जावेद और शौकत बसरा को इलेक्शन लड़ने की इजाजत दे दी है। चौधरी परवेज इलाही को हल्का PP 32 गुजरात से इलेक्शन लड़ने की इजाजत मिली है। NA 49 अटक से आजाद उम्मीदवार ताहिर सादिक को इलेक्शन लड़ने की इजाजत मिल गई है। NA 87 खुशाब से आजाद उम्मीदवार उमर असलम को भी इलेक्शन लड़ने की इजाजत मिल गई है। हसीब मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। हसीब, क्या डिटेल्स हैं? देखेंगे, इंतखाबात लड़ने से मुताल्लिक और जो एतराज़ात आयद किए गए थे इलेक्शन ट्राइब्यूनल की जानिब से और लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से जो एतराज़ात आयद किए गए थे और दरखास्तें मुस्तरद की गई थी, उसको चैलेंज किया गया था मुतफर्रिक उम्मीदवारों की जानिब से, मुख्तलिफ उम्मीदवारों की जानिब से सुप्रीम कोर्ट के अंदर, जिसके ऊपर आज समाअत हुई है। और सनम जावेद और शौकत बसरा की इलेक्शन लड़ने की इजाज़त देने से मुतालिक जो दरखास्त थी वो जस्टिस मुनीब अख्तर की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की है, जबकि शौकत बसरा को NA 163 से तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार के तौर पे उन्हें इलेक्शन लड़ने की सुप्रीम कोर्ट ने इजाज़त दी है। ये बहावल नगर का हल्का बनता है जहाँ पे शौकत बसरा ने NA 163 के लिए जो है इजाज़तनामे के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया था और आज उन्हें इजाज़त मिली है, जबकि सनम जावेद को NA 119 और 120, 120 और सूबाई असम्बली का हल्का 150 से इंतखाबात लड़ने की इजाज़त दी है, जबकि इलेक्शन कमीशन को सनम जावेद और शौकत बसरा के नाम बैलेट पेपर्स पर शामिल करने का भी हुक्म दिया है। दूसरी जानिब आज ही जस्टिस मंसूर अली शाह की अदालत में 3 रुकनी बेंच था, जिसने चौधरी परवेज इलाही की भी इंतखाबात के अंदर हिस्सा और इंतखाबात लड़ने के हवाले से जो दरखास्त थी उसके ऊपर समाअत की थी और अदालत ने, सुप्रीम कोर्ट ने PP 32 से परवेज इलाही के जो कि गुजरात का हल्का बनता है उधर इजाज़त दी है कि वो इलेक्शन लड़ सकते हैं, जबकि दीगर जो उनकी सूबाई कौमी असम्बलों की नशस्तों के हवाले से जो दरखास्तें थी वो परवेज इलाही की जानिब से वापस ले ली गई थी। इसी तरह एक आज़ाद उम्मीदवार थे, उनकी खुशाब से उनकी तरफ से भी दरखास्त दायर की गई थी, उन्हें इजाज़त दी गई है। उमर असलम है और इसी तरह ताहिर सादिक जो कि अटक का एक हल्का बनता है, उनकी तरफ से भी सुप्रीम कोर्ट में रुजू किया गया था, जिसके ऊपर उन्हें आज इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए इजाज़त दे दी गई है और अदालत ने इलेक्शन कमीशन को बैलेट पेपर्स के ऊपर ठीक है हसीब, बहुत शुक्रिया आपका। नून लीग नवाज शरीफ कल पार्टी मंशूर का ऐलान करेंगे। पाकिस्तान को नवाजो 9 मई वाले नहीं 28 मई वाले हैं, नून लीग का बयानिया होगा। नून लीग के मंशूर में आवाम को रिलीफ देने के शॉर्ट और लॉन्ग टर्म मंसूबे शामिल हैं। बिजली के भारी बिलों में फौरी रिलीफ के मंसूबे का वादा भी मंशूर में शामिल है। हसन रजा डेप्यूटी ब्यूरो चीफ लाहौर से हमारे साथ मौजूद हैं। हसन, दीगर पार्टियों की जानिब से मंशूर ना पेश करने का कहा जा रहा था, तनकीद की जा रही थी, अब कल मंशूर पेश किया जाएगा? बिल्कुल, आखिरकार 12 रोज कबल मुस्लिम लीग नून जो है वो इंतखाबी रोज से अपना मंशूर पेश करने जा रही है और कल जो मंशूर का उन्वान रखा गया है वो पाकिस्तान को सच्चे मंशूर से नवाज दो, उसका उन्वान होगा। पाकिस्तान को नवाज दो 9 मई वाले नहीं 28 मई वाले हैं, ये नून लीग का बयानिया होगा और SIFC से जुड़े तमाम प्रोजेक्ट को लेकर चलने का वादा भी नून लीग के मंशूर में शामिल किया गया है, जिसमें नौजवानों को रोजगार देने और उनको नए प्रोजेक्ट में शामिल करने का जो भी ये वादा मुस्लिम लीग नून के मंशूर में शामिल होगा। लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म मनसूबे जात भी शामिल किए गए हैं। इक़्तिदार संभालने के फौरी बाद बिजली के भारी बिलों में फौरी रिलीफ और मंशूर में नौजवानों के लिए सबसे ज्यादा मुराद देने का वादा भी मंशूर का हिस्सा होगा। मुस्लिम लीग नून जराए का ये कहना है कि नौजवान नस्ल को तालीमी मैदान में हर मुमकिन सहूलियात फराहम करना, नौजवान को बरसरे रोजगार के लिए रोजगार के मौके पैदा करने के इक़दाम मंशूर में शामिल किए गए हैं। इसी तरह सेहत के हवाले से, मईशत के हवाले से, लाइफ स्टॉक ज़राअत के हवाले से भी। ठीक है हसन, बहुत शुक्रिया आपका। PTI कारकुनान ये बात समझ गए कि नून लीग को रोकने के लिए सिर्फ तीर पर मोहर लगानी है, ये कहना है बिलावल भुट्टो का। दीगर जमातों के कारकुनों से भी अपील है कि वोट का इस्तेमाल सोच समझ कर करें। वोटर्स ने समझदारी से काम लिया तो इलेक्शन के दिन सरप्राइज दे सकते हैं। बिलावल भुट्टो की जानिब से X पर यह पोस्ट की गई है। उन्होंने कहा है कि PTI कारकुनान ये बात समझ गए हैं कि नून लीग को रोकने के लिए सिर्फ तीर पर मोहर लगानी है। और मुल्तान से खबर है, PTI के हिमायत याफ्ता उम्मीदवारों का जावेद हाशमी की रिहाइशगाह पर वर्कर्स कन्वेंशन करवाने का मामला है। जावेद हाशमी के 2 दामाद और नवासों समेत
36 افراد کے خلاف مقدمہ درج ہو چکا ہے۔ تھانہ مخدوم رشید میں مقدمہ SHO محمد امین کی مدعیت میں درج کیا گیا ہے۔ جوڈیشل مجسٹریٹ نے جاوید ہاشمی کے داماد سمیت 4 گرفتار افراد کو بری کر دیا ہے۔ جان شیر خان ملتان سے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جان، کیا اپڈیٹس ہیں؟ جی بالکل، یہ جوڈیشل مجسٹریٹ ہیں عمر مختار چیمہ، جنہوں نے مقدمے سے ان کو بری کیا ہے۔ جاوید ہاشمی کے جو داماد ہیں ان کو، ان کے نواسے کو، شاہد بہار ہاشمی، قاسم ہاشمی اور محمد عمران اور عمر فاروق، یہ افراد جو ہیں ان کو ورکر کنونشن رکھا گیا تھا جاوید ہاشمی کی جانب سے۔ حلقہ MA 150 151 اس میں مدعو کیا گیا تھا شاہ محمود قریشی کے صاحبزادے ہیں زین قریشی اور ان کی صاحبزادی مہر بانو قریشی، جس کے بعد پولیس نے وہاں پر کریک ڈاؤن کیا، اور اس کریک ڈاؤن کے بعد جاوید ہاشمی کے جو داماد ہیں ان کو حراست میں لیا گیا اور ان کے نواسے کو حراست میں لیا گیا تھا، اور آج ان کو پیش کیا گیا جب جوڈیشل مجسٹریٹ کی عدالت میں۔ تو وہاں پر جو ان کے وکلا ہیں انہوں نے کہا کہ یہ سراسر ایک سیاسی مقدمہ جو ہے یہ بنایا گیا ہے، قانون کی کوئی خلاف ورزی نہیں ہوئی، ایک 4 دیواری کے اندر رہ کر ورکر کنونشن جو ہے وہ کیا جا رہا تھا، جس کے بعد پولیس نے اس پر دھاوا بولا اور گرفتاری کی، جس کے بعد جوڈیشل مجسٹریٹ نے مخدوم جاوید ہاشمی کے جو داماد ہیں شاہد بہار ہاشمی اور ان کے نواسے، ان کو اس مقدمے سے بری کر دیا ہے۔ بری کر دیا۔ بہت شکریہ آپ کا جان شیر خان۔ PP19 سے PTI رہنما محمد عارف عباسی کے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کا یہ معاملہ ہے۔ سپریم کورٹ نے الیکشن ٹرائیبونل کا فیصلہ برقرار رکھتے ہوئے اپیل خارج کر دی ہے۔ درخواست گزار نے 2 فوجداری مقدمات ہونے کے باوجود ضمانت کے لیے کسی عدالت سے رجوع نہیں کیا۔ سپریم کورٹ نے یہ ریمارکس دیے: آپ سچ بولنے کے لیے تیار نہیں تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے یہ کہا گیا۔ دستاویزات تو پڑھ کر آئیں، کیس چلانا ہے تو فیکٹ بتائیں۔ درخواست گزار نے دونوں مقدمات کا کاغذات نامزدگی میں بھی ذکر نہیں کیا۔ ریٹرننگ آفیسر نے بیٹے کی لندن میں موجود جائیدادوں کا پوچھا، اس کا بھی جواب نہیں دیا گیا۔ الیکشن کمیشن نے ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسرز کو مجسٹریٹ درجہ اول کے اختیارات تفویض کر دیے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے اختیارات تفویض کرنے سے متعلق نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر پولنگ ڈے پر کسی بھی جرم پر خود سزا تفویض کر سکیں گے۔ تو الیکشن کمیشن نے ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر کو مجسٹریٹ درجہ اول کے اختیارات تفویض کر دیے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسرز کو مجسٹریٹ درجہ اول کے اختیارات تفویض کر دیے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے اختیارات تفویض کرنے سے متعلق نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر پولنگ ڈے پر کسی بھی جرم پر خود سزا تفویض کر سکیں گے۔ خیبر پختونخوا میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے اسلحے کی نمائش پر پابندی عائد۔ انتخابات کے دنوں میں اسلحے کی تصاویر اور ویڈیوز سوشل میڈیا پر شیئر کرنے پر بھی پابندی ہوگی۔ خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی ہدایت کی گئی ہے۔ تو خیبر پختونخوا میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے اسلحے کی نمائش پر پابندی عائد کی گئی ہے۔ انتخابات کے دنوں میں اسلحے کی تصاویر اور ویڈیوز سوشل میڈیا پر شیئر کرنے پر بھی پابندی ہوگی، جبکہ خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی ہدایت کی گئی ہے۔ اور پاکستان میں مستقبل کی قیادت کا فیصلہ پاکستانی عوام کو کرنا ہے، یہ کہنا ہے نائب ترجمان امریکی محکمہ خارجہ۔ پاکستان میں آزادی اظہار پر پابندیوں سے متعلق رپورٹ پر تشویش ہے۔ صحافی منصفانہ اور شفاف انتخابات کی کوریج میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی پر بھی تشویش ہے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے۔ اور پاکستان کا سفیر ایران کے لیے روانہ۔ پاک ایران مضبوط تعلقات خطے کے لیے اہم ہیں۔ پاکستانی سفیر کا پیغام: پاکستانی قیادت کی نیک خواہشات کے مطابق تہران جا رہا ہوں۔ پاکستانی سفیر کی جانب سے یہ پوسٹ کیا گیا ہے۔ ذیشان یوسفزئی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ذیشان، کیا ڈیٹیلز ہیں؟ دیکھیے عامر، ایران میں جو پاکستان کے سفیر ہے مدثر ٹیپو، انہوں نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر پیغام جاری کیا ہے کہ میں تہران جا رہا ہوں اور جو پاکستان کی لیڈرشپ ہے ان کے سینسر اور گڈ وشز ہے اس کے ساتھ ہی جا رہا ہوں، اور جو کام ہے وہ میں پہلے سے زیادہ پرعزم ہو کے ہی کروں گا۔ ان کا مزید یہ کہنا ہے کہ مضبوط پاکستان اور ایران خطے کے لیے اہم ہے اور وقت ہے کہ حالات بدل دیے جائیں، اور میں پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے ان کے نیک خواہشات کے ساتھ ہی ایران جا رہا ہوں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔